बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल हैं आपके? सब ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। जुम्मे के दिन आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अपनी जायज़ दवाएं जो हैं वो अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर ज़रूर पेश कीजिए इस जुम्मे के दिन में, मुबारक दिन में। ये चूँकि हम मुसलमानों के लिए, हमारे लिए ईद का दिन होता है, इनफैक्ट ईद से भी ज़्यादा बढ़ के होता है, ख़ास दिन है। तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी जायज़ दवाएं ज़रूर कबूल करती है, क्योंकि इसमें पल ऐसा होता है कि अल्लाह तबारक व तआला ख़ुद आपकी जो भी आप जायज़ आपकी ज़रूरतें, जायज़ दवाएँ होती हैं, अल्लाह तबारक व तआला आपकी कबूल करते हैं। और खादिम हुसैन रिज़वी साहब जो हैं वो फौत हो चुके हैं जी। कल न्यूज़ में मैंने आपको बताया था, तो काइंडली उनके लिए भी हाथ उठा के दुआ कीजिएगा कि अल्लाह तबारक व तआला उनके दर्जात में बुलंदी अता फरमाए, और हम सब को भी अल्लाह तबारक व तआला सिरातुल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आज की वीडियो जो है जी, एक तो मैं माज़रत चाहता हूँ जी, पिछले 2-3 हफ्तों से मैं वीडियो नहीं बना पाया, एक्चुअली कुछ चीज़ों में बिज़ी था, और फिर एक मेरे सामने एक टॉपिक भी था, मैं उस पर थोड़ी सी रिसर्च एंड डेवलपमेंट भी कर रहा था, और लिटरली कहूँ तो मुझे दुख भी बहुत ज़्यादा हो रहा था कि हम मुसलमान किस तरफ चल पड़े हैं। हम उस नबी के उम्मती हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, जो आखिरी पल तक कहते रहे मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत। और हम उम्मती क्या कर रहे हैं, हम किस डगर पे चल रहे हैं, किस रास्ते को हमने अडॉप्ट कर लिया है, ये बड़े दुख की बात है। तो जो आज का टॉपिक है जी, वो टॉपिक क्या है जी कि अभी रिसेंटली आप लोगों को न्यूज़ में आप लोगों ने देखा होगा, सोशल मीडिया पे तो बम्बार्डमेंट हुई है इस चीज़ की। एक शादी हुई है जी, बहुत कह लीजिए एलीट क्लास की, टॉप ऑफ द लाइन एक शादी हुई है। मेरे लिहाज से अगर मैं बात करता हूँ, एक कॉर्पोरेट कह लीजिए, कॉर्पोरेट पैचअप था, ठीक है। तो शादी तो मुझे खैर वो नहीं लगी किसी भी एंगल से। मास्टर टाइल्स काफ़ी जाना माना ग्रुप है, और जलाल सन्स भी एक काफ़ी जाना माना ग्रुप है। इनके जो कह लीजिए इनके बच्चों की आपस में शादियाँ हुई हैं। आई गेस मास्टर टाइल्स वालों की जो थी वो उनकी बेटी थी, और जो जलाल सन्स वाले उनके जो थे वो बेटे थे। तो इनकी शादी हुई है, और माशाल्लाह आपने न्यूज़ में भी देखा होगा, सोशल मीडिया पे तो हर जगह पे मौजूद है, नहीं तो गूगल पे जाकर सर्च कीजिए मास्टर टाइल्स एंड जलाल सन्स मैरिज, तो आपको उसकी सारी डिटेल्स, तस्वीर वगैरह सब कुछ मिल जाएंगी। तो मतलब एक जो मैं आर्टिकल पढ़ रहा था, उस आर्टिकल को पढ़ के मुझे एक चीज़ समझ आई, और मेरे रोंगटे खड़े हो गए, यकीन मेरे अभी भी रोंगटे खड़े हो गए। 200 करोड़ रुपए की शादी, जी हाँ, पाकिस्तानी 200 करोड़ रुपए की शादी हुई है मास्टर टाइल्स और जलाल सन्स के बच्चों की। यार 200 करोड़ रुपया, इट्स नॉट अ जॉक, मजाक नहीं है। जिंदगी गुजर जाती है भाई, सदियां लग जाती हैं 200 करोड़ रुपया हक हलाल से कमाने में। इनफैक्ट पॉसिबल नहीं है, मैं आपको सबसे पहले बताऊं, हक हलाल की कमाई से 200 करोड़ पॉसिबल नहीं है। मौजा हो जाए वो एक अलग बात है, यहाँ बहुत आपके पास दिमाग है, कुछ ऐसा बिजनेस आइडिया है, वो एक अलग बात है। बट 200 करोड़ रुपए की शादी, आई थिंक इतना फेयर बात नहीं है। अब मेरा इस पर क्या कह लीजिए, इस पर मेरी क्या डिबेट है, मेरी क्या डिस्कशन है, या मेरा क्या व्यू पॉइंट है, भाई मैं आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूँ। आई होप कि आपको वो पॉइंट समझ आएगा, क्योंकि मेरा मकसद ये शादी को कवरेज करना या इसकी कवरेज बताना नहीं है। मेरा मकसद ये है सही और गलत का फैसला आप लोगों ने खुद करना है। मेरा सिर्फ काम है सही और गलत चीज़ आपको आइडेंटिफाई करके बताना, उस रास्ते पर चलना आप लोगों ने खुद है। देखिए जनाब, 200 करोड़ रुपए की शादी, अगर एक पल के लिए मैं ये सोचूं कि 200 करोड़ रुपए से कितने लोगों की मदद हो जाती, कितने बच्चे बच्चियों की शादी हो जाती, कितने बीमार जो अस्पतालों में हैं उनको अगर ये पैसे दे दिए तो उनकी ज़िंदगियां बच जाती, कितने लोग मुश्किलें परेशानियों में हैं उनकी मुश्किलें परेशानियां हल हो जाती, कितने लोग कोरोना वायरस की वजह से अपना रिज़्क जो है गवा बैठे हैं, नौकरियां चलेंगी, उनको दे दिया तो उनकी मदद हो जाती, और इन रिटर्न 200 करोड़ रुपया लगा कितनी अनलिमिटेड दवाएं मिलती। ये अगर आप सोचें एक पल के लिए तो आप गिन नहीं सकेंगे कि आपको कितनी दवाएं मिलती। लेकिन चूंकि एक्चुअल में ऐसा हुआ नहीं, ठीक है। एक्चुअल में क्या हुआ जी, 200 करोड़ रुपए की शादी हुई है भाई, ठीक है। सजावट वगैरह जाके देख लीजिएगा, इंटरनेट पर चेक कर लीजिएगा, पैसे का ज़िया। वो बात है ना कि आपको अल्लाह तबारक व तआला ने इतना पैसा अता किया है, आपका इसमें कोई कमाल नहीं है, वो अल्लाह तबारक व तआला ने इसलिए अता किया है कि वो देखना चाहते हैं कि मेरा बंदा जिसको मैंने इतने पैसे से नवाजा है वो गरीबों की कितनी मदद करता है, लोगों की कितनी मदद करता है, उस पैसे को अल्लाह तबारक व तआला की राह में कितना खर्च किया जा रहा है। क्या 200 करोड़ रुपये अल्लाह तबारक व तआला की राह में खर्च किया गया? बड़े बड़े नामवर फनकार आए, और मैं एक आर्टिकल में पढ़ रहा था 50-50 लाख रुपये फनकारों को दिया गया। फिर मैं एक और आर्टिकल पढ़ रहा था, उसमें एक हमारे काफ़ी इस्लामी स्कॉलर हैं, बहुत बड़े इस्लामी स्कॉलर हैं, ठीक है, मौलाना तारिक जमील साहब। एक वक्त था
میں ان کی ویڈیوز وغیرہ دیکھا کرتا تھا. لیکن جب انہوں نے کچھ چیزیں ایسی کہیں جس پہ مجھے بہت دکھ ہوا کہ آن ایئر آ کے ایسی بات نہیں کہنی چاہیے, تو پھر میں نے ان کو سننا بند کر دیا. پھر میں اپنی تحقیق کرنا شروع ہو گیا, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کرتا رہا. کافی چیزیں میں نے کافی لوگوں کو اس طرح ریڈ کیا, اور جو صحیح اور غلط بات ہے میں اس کو ہمیشہ سپورٹ کرنا شروع ہو گیا, اور لوگوں کو ڈفرینس سمجھانا شروع ہو گیا. تو مولانا طارق جمیل صاحب کو اچھا سوسائٹی میں ایک ٹرینڈ بن گیا ہے, امیروں کی شادی ہے نا تو پہلی پریورٹی کیا ہے, ایون مڈل کلاس کی بھی ہے یار, پہلی پریورٹی کیا ہے یار, مولانا طارق جمیل صاحب کو یا جو بھی کوئی کہہ لیجیے بہت پرومیننٹ آپ کے اسلامی اسکالر ہیں ان کو بلایا جائے, وہ ہمارا نکاح پڑھائیں گے نا تو یار ہمارے نکاح میں برکت ہو جائے گی. پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. نکاح تو مسجد میں نہیں کر رہے جس چیز سے برکت آنی ہے, لیکن تم کہہ رہے ہو کہ میں مولانا طارق جمیل صاحب کو یا کسی اور مولانا صاحب کو بلا لوں گا, وہ میرا نکاح پڑھا دیں گے نا تو یار میری زندگی بیسٹ ہو جائے گی, میرا یہ جو رشتہ ہے نا شادی والا یہ پکا ہو جائے گا, مطلب ایک سٹیمپ لگ جائے گی. پہلے تو یہ سمجھو انسان کے نکاح پڑھانے سے نا بے شک وہ جتنا مرضی معتبر ہو تمہارا رشتہ مضبوط نہیں ہوتا. اگر اس عمل کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر میں یعنی کہ مسجد میں اگر نکاح کراتے ہو تو پھر تمہارا رشتہ مضبوط ہوتا ہے. تو یہ چیز سمجھنی ہے. ہم نے مسجدوں کو ریپلیس کر کے ہٹا کے وہاں پہ لوگوں کو اٹیچ کر دیا, ٹھیک ہے, لوگوں کو جوڑ دیا اس چیز سے کہ ایک بندہ فلاں بندہ پڑھائے گا تو میرا نکاح بہت اچھا رہے گا, اور لوگ کیا کہیں گے, واہ بھائی واہ مولانا طارق جمیل صاحب آئے, یہاں کوئی پرومننٹ اسکالر ہیں جنہوں نے میرا نکاح پڑھایا. سوسائٹی کا بہت سوچتے ہیں. حالانکہ مسجد میں نکاح کرنا سب سے افضل ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا مسجد میں نکاح کرو. الحمدللہ میرا نکاح میں مسجد میں کیا تھا, بالکل الحمدللہ بہت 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 پراؤڈلی کہتا ہوں. پیور اسلامی شادی تھی, بالکل اسلام کے طور طریقوں کے مطابق. اور آج اللہ کا شکر ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے ننا سا پیارا سا بیٹا عطا کیا, محمد عبداللہ بھائی. بہت اللہ کا شکر ہے, سکون دہ زندگی گزر رہی ہے. اور یہ میرا اس میں کوئی کمال نہیں ہے, یہ میرے اللہ اور اللہ کے نبی کا کمال ہے, کیونکہ میں نے اللہ اور اللہ کے نبی کے سنتوں کو زندہ کیا تو مجھے اس کا صلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی زیادہ نعمتیں عطا کی, اتنی خوشیاں عطا کی کہ میں آپ لوگوں کو بتا نہیں سکتا. خیر, تو مولانا طارق جمیل صاحب نے جی ان کا نکاح پڑھایا. اب میرا ایک کوشچن ہے آپ سب لوگوں سے جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں, میرا اس وقت صحیح غلط کی بات نہیں ہے, صرف ایک کوشچن ہے. ٹھیک ہے, اسلامی اسکالر اگر آ کے نکاح پڑھاتے ہیں تو برکت ہوتی ہے, ہمارا یہ ماننا ہے, میں 100% اس بات پہ ایگری کرتا ہوں. لیکن اسلامی اسکالر اگر آ کے یہ بات ضرور کہیں کہ بھائی نکاح اگر تم مسجد میں کر لو تو یہ زیادہ برکت ہے, تو یہ میرے خیال سے جائز بات ہے یا ناجائز بات ہے؟ مطلب طارق جمیل صاحب نے نکاح پڑھایا, بہت اچھی بات ہے, لیکن کیا وہ نکاح مسجد میں پڑھایا گیا؟ نہیں نا. دوسری بات, غیر شرعی رسمیں کیا ہوتی ہیں؟ یہ غیر شرعی رسمیں ہم لوگوں نے اڈاپٹ کرنی ہیں. تیل مہندیاں ہیں, ٹھیک ہے, منگنیاں ہو گئیں, ٹھیک ہے, گانے بانے ہو گئے, ڈانس وغیرہ ہو گیا, گلوکار کو بلا کے گانے بجوا رہے ہو, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. محرم غیر محرم کا کانسیپٹ ہے اسلام میں ہے, ہم مانے نہ مانے ایک الگ بات ہے. یہ ساری چیزیں اس شادی میں ہو رہی تھیں. مولانا طارق جمیل صاحب جو نکاح پڑھانے آئے تھے, کیا ان کا فرض نہیں ہے ایک اچھے مسلمان ہونے کے ناطے, ایک اچھے اسلامی اسکالر ہونے کے ناطے کہ وہ ایٹ لیسٹ آگے لوگوں کو یہ ایجوکیٹ تو کریں کہ بھائی یہ غلط چیز ہے, آپ یہ جو شادی کرو یہ غلط ہے, اور اس پہ 200 کروڑ روپیہ لگا رہے ہو تو ویسے ہی پیسے کیسے آئیں؟ اس پیسے سے کسی کی مدد کرو, جا کے غریبوں کی مدد کرو. اگر تم نے آئیڈیل اپنی شادی بنانی تو مسجد میں نکاح کرو, سادگی سے کرو, اور پھر دیکھو تمہیں دنیا میں بھی عزت ملے گی اور تمہیں آخرت میں بھی عزت ملے گی. تم ایک بینچ مارک سیٹ کر دو کہ اتنے بڑے گروپ نے شادی کی بالکل سادگی سے, تمہاری بزنس کی ریپوٹیشن بڑھے گی, تمہارا بزنس بڑھے گا, کیونکہ لوگوں کے دماغ میں کیا بیٹھے گی کنسیپٹ کہ یار اتنا بڑا گروپ اتنی سادگی سے کر رہا ہے. لیکن خیر یہاں پہ الٹا کانسیپٹ ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ یار جب کوئی مولانا حضرات کوئی نکاح پڑھانے جاتے ہیں, یہ کیوں نہیں کہتے کہ بھائی نکاح مسجد میں کرو, نکاح مسجد میں کرو, مسجد میں نکاح کرنا افضل ہے. میرے نکاح پڑھانے سے وہ نکاح افضل نہیں ہو جائے گا, مسجد میں نکاح پڑھنے سے مسجد میں نکاح پڑھانے سے افضل ہوگا, جو کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے. ایک چیز یہ. سیکنڈ چیز, مولانا طارق جمیل صاحب یا جو بھی اسلامی اسکالر ہیں وہ یہ کیوں نہیں کہتے کہ یہ چیز غلط ہے, غیر شرعی رسمیں کر رہے ہو, کیوں نہیں کہا جاتا؟ تیسری چیز, ایک جگہ میں پڑھ رہا تھا 10 لاکھ روپے ان کو ملا جی نکاح پڑھانے کا. وہ ہے نا کہ جب ایک زمانہ آتا ہے جی کہ آپ کو جب آپ کی شہرت بہت زیادہ ہو جاتی ہے اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو دنیا میں بہت عزت نوازتے ہیں تو ماشاء اللہ پھر وہ آپ کے ریٹس بھی بہت اوپر چلے جاتے ہیں.
10 लाख रुपए आपको मिला, माशाल्लाह माशाल्लाह. लोग मतलब वो एहतजाज हो रहा था, फेसबुक पे एक प्रोटेस्ट चल रहा था कि गुलकारों को तो 50-50 लाख दिया गया तो मौलाना तारिक जमील साहब को निकाह पढ़ाने का एक इस्लामी काम जो है उस पर सिर्फ उनको 10 लाख क्यों दिया गया, हम इसमें एहतजाज करते हैं. पहली बात तो ये बड़ी दुख की बात है कि भाइयों बहनों, मेरा अगर पॉइंट ऑफ व्यू देखो ना, एक ऐसी शादी जहाँ तेल मेहंदी हो रही, गाने बाजे हो रहे हैं, महरम ना महरम का कॉन्सेप्ट की धज्जियाँ उड़ाई जा रही, पैसे का ज़िया किया जा रहा है, अफजल क्या बात है कि तुम्हें वहाँ नहीं जाना चाहिए. दीन की तबलीग कीजिए, दीन की तबलीग ज़रूर कीजिए, को बताइए. अगर नहीं मानते तो ऐसी जगह में सिर्फ इसलिए कि आपको 10 लाख रुपए या 20 लाख रुपए मिल रहा है, इस वजह से निकाह पढ़ाने मत जाइए. बाइकआउट तो कीजिए, बुराई के लिए स्टैंड तो करें. हम स्टैंड ही नहीं करते. हमें पता है 10 लाख रुपए, 20 लाख रुपए, 50 लाख रुपए मिल रहा है तो हम जाएंगे, ज़रूर जाएंगे. पैसे जो आ रहे हैं, 2-3 घंटे का फंक्शन है, जाके बस 10 लाख कमाना है, आगे. दीन कमा रहे हो, अल्लाह के नबी का दीन फैला रहे हो कि पैसे बना रहे हो, समझना है. दीन से पैसे नहीं बनते यार. दीन को पैसों के लिए इस्तेमाल मत करें. दीन पैसों के लिए कभी भी इस्तेमाल नहीं होना चाहिए. हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के कोई एग्जाम्पल नहीं है हमारे पास. उन्होंने दीन को कभी पैसों के लिए इस्तेमाल नहीं किया. हम उन्हीं के उम्मती हैं, हमने उन्हीं को फॉलो करना है. हमारा कोई कमाल नहीं, हमारी कोई औकात नहीं है, यकीन जानिए, हमारी कोई औकात नहीं है. आप 10 लाख ले रहे हो, आप 1 करोड़ ले रहे हो, आपकी कोई औकात नहीं है. अल्लाह तबारक व तआला ने ही आपको इतने पैसों से नवाजा है. तो कहीं मुझे नज़र नहीं आया कि ये कहते हुए उन्होंने बाइकआउट किया हो कि नहीं मैंने कहा नहीं पढ़ाऊंगा, क्योंकि आप चीज़ गैर शरई चीज़ें कर रहे हो. ये चीज़ होनी चाहिए थी यार. लोगों को एजुकेट तो करें, बताएं तो सही. आपको अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी इज्जत नवाजी है, इतनी शोहरत नवाजी है, आपका फ़र्ज़ बनता है लोगों को ये बताना कि भाइयों बहनों ये तुम गलत कर रहे हो. मास्टर टाइल्स वाले, जालसाज वाले, तुम लोग ये गलत काम कर रहे हो. दीन के अगेंस्ट जाके तुम शादी कर रहे हो. क्या सोच रहे हो? तुम मुझे मुंसलिक तुमने कर दी इस चीज़ से कि मैं तुम्हारा निकाह पढ़ा, तो तुम्हारा निकाह जो है दी बेस्ट हो गया, आइडल हो गया. मस्जिद में तो तुम निकाह कर नहीं रहे. 200 करोड़ तुमने लगा दिया, गाने बाजे सब उसमें हो रहे, महरम ना महरम वाली हर चीज़ हो रही, पार्टी इस किस्म की चीज़ें वहाँ पे हो रही हैं. किस लिए? लोगों को दिखाने के लिए. गलत बात है यार, बहुत गलत बात है, बहुत ज़्यादा गलत बात है. मैंने 2019 में मेरी शादी हुई, इस्लामी शादी की. यकीन जानिए कितनी मुश्किल तरीके से शादी हुई है, कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लेकिन मैं स्टैंड करता था हर जगह पे. मेरी फैमिली मुझे सपोर्ट करती थी और अल्हम्दुलिल्लाह उसका कितना ज़्यादा मुझे बेनिफिट हुआ मैं आपको नहीं बता सकता. आप फील करो तो आपको पता चलेगा कि वाकई अल्लाह तबारक व तआला इतनी नेमतों से नवाज़ है. अगर आपने एहसास ही नहीं है आप में, फिर आपको अल्लाह तबारक व तआला ख़जाने भी नवाज़ हैं, आप लोगों को पता ही नहीं चलेगा, आप लोग मानोगे नहीं इस बात. तो कॉमन सी बात है यार. देखो मैंने आपसे पहले अर्ज़ की 200 करोड़ रुपया. मैं एक आम बंदा हूँ, मैं आई एम नॉट इस्लामिक स्कॉलर, मैं इस्लामिक स्कॉलर नहीं हूँ, मेरे पास इतना नॉलेज नहीं है, लेकिन कॉमन सेंस है यार कि मुझे पता है मस्जिद में निकाह अफजल है, तो मैं कह रहा हूँ कि मस्जिद में निकाह किया जाता. मुझे पता है गैर शरई रस्में नहीं होनी चाहिए, तो मैं कह रहा हूँ गैर शरई रस्में नहीं होनी चाहिए थी शादी में. मुझे पता है डांस वांस ये वो चीज़ें मना है, नहीं होनी चाहिए थी. अगर हम मौलाना हजरात ही जो हैं वो अपना एक स्टैंडर्ड सेट कर लें कि हमने अमीर पार्टी में 10 लाख रुपए लेना निकाह पढ़ाने का, तो फिर शायद हम लोग को, गरीब लोग तो अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे ना. हो सकता है 10 साल बाद 20 साल बाद कोई मुझे कहे उमर भाई आप निकाह पढ़ा दीजिए आके. मैं आपसे कह रहा हूँ मेरी कोई औकात नहीं है, मेरी कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है. मेरी ये डोमेन भी नहीं है, लेकिन रिसर्च एंड डेवलपमेंट मेरा एरिया है बहुत स्ट्रॉन्ग. और मैंने आपसे क्या क्या हो सकता है 10 साल बाद अल्लाह तबारक व तआला मुझे इतनी इज्जत नवाजे कि हो सकता है कोई मुझे कहे उमर भाई आके नमाज अपना निकाह पढ़ा दीजिए. तो मेरी अव्वल प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए? मैं उनको गाइड करूँ कि भाइयों बहनों निकाह को मस्जिद में करो, और मस्जिद में ये कैमरे शामरे मत लेके जाओ. तुम फ़ोटोशूट वगैरह करते हो, मस्जिदों को इस चीज़ के लिए इस्तेमाल मत करो, ये गलत है. आजकल ट्रेंड चला हुआ है 25-30 हज़ार रुपये लेके जगह बुक कर लेते हैं, बादशाही मस्जिद इस तरह की जगहों में जाके आप फ़ोटो शूट कर रहे होते हैं. मस्जिद में जो निकाह भी हो रहा होता है, आप उसको भी सारा का सारा जो है फ़ोटो शूट कर रहे होते हैं. मस्जिद में कैमरा वगैरह लेके जाना अच्छी बात नहीं है. वहाँ पर चीज़ें वगैरह इस तरह दुनियावी चीज़ों को मस्जिदों में लेके चले गए, अल्लाह तबारक व तआला के घर में लेके जा रहे हो तो गुनाह मिलता है यार. इसको समझो तो तुम्हारे लिए बात है, ना समझो तो तुम्हारे लिए कोई बात नहीं है. तो मैं क्या कहूँगा कि भाइयों बहनों मस्जिद में निकाह करो. और भाइयों बहनों जब तुम मस्जिद में निकाह कर रहे हो तो इस अमल को तो मैं जिसे कहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट ही करने को तैयार हूँ. निकाह मैं फ्री ऑफ कॉस्ट ही पढ़ा दूंगा, क्योंकि मुझे अमल अच्छा लगा कि मैंने एक अच्छी बात बताई. मैंने उनको सीधे रास्ते पे चलने की रिक्वेस्ट की, क्योंकि आजकल मैंने हम कह लीजिए हम रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं, और उन्होंने इस बात को मानी.
تو میں نے ان کا نکاح پڑھا دیا. تو ہم نے سمجھنا اس بات کو. پھر 200 کروڑ روپیہ ضائع ہو رہا ہے اور ایک عالم, وقت کا مشہور عالم, یہ بھی گائیڈ نہیں کر سکتا کہ بھائی ضائع مت کرو, لوگوں کی مدد کر دو. تبلیغ کیا ہے, دین کیا ہے, دین کیسے پھیلا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین کیسے پھیلایا, ہم تو دور دور تک اس چیز سے واقف نہیں ہیں. بھائی یہ کس قسم کی چیز ہے, یہ کس قسم کے ہمارے عالم ہیں, کس قسم کے ہمارے مولانا حضرات ہیں, کیا چیزیں ہیں. بہت سے مولانا حضرات کو, بہت سے ان کے چاہنے والوں کا دل دکھ رہا ہوگا بھائی کیا بات کریں, لیکن میں ایک پوائنٹ سمجھانے کی کوشش کروں. یوز یور برین یار, دماغ استعمال کرو. میرا پوائنٹ کیا ہے, میں طارق جمیل صاحب کے اگینسٹ نہیں جا رہا, یا وقت کے کسی بھی مولانا کے اگینسٹ نہیں جا رہا. میں آپ لوگوں کو دین اسلام کی ایک بات بتا رہا ہوں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بات بتا رہا ہوں کہ انہوں نے کیا کہا, مسجد میں نکاح کرو. افضل ترین نکاح وہ ہے جو مسجد میں نکاح ہو. تو یہاں پہ جو بھی وقت کے عالم ہے, اس وقت کے طارق جمیل صاحب ہیں, وہ ان کا فرض تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی مسجد میں نکاح کرو. وہ چیز نہیں ہوئی. سیکنڈلی, غیر شرعی رسمیں وغیرہ منع ہے اسلام میں, تیل مہندیاں, گانے بانے, ڈانس وغیرہ سب منع ہے. تو ایک عالم کا, وقت کا عالم جو ہے, اللہ نے جس کو اتنی عزت عطا کی, ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ جا کے کہے کہ نہیں بھائی یہ غیر شرعی رسمیں نہ کرو, ختم کرو. تیسری بات, 10 لاکھ روپیہ 20 لاکھ روپیہ جتنا بھی دیا ہے وہ لے کے جا کے کسی غریب کو دے دو. یا پہلی بات ہے, پرائیورٹی ہے, جب وہ کوئی مسجد میں نکاح کرتا ہے تو اس کے اگینسٹ فیس مت چارج کرو. کیونکہ اگر آپ نے ایک بینچ مارک سیٹ کر دیا کہ 10 لاکھ روپیہ لیا گیا, تو ہو سکتا ہے کوئی مجھ جیسا غریب کو کہے جی کہ میں نے مولانا طارق جمیل صاحب کو بلانا ہے, میں اپنا نکاح پڑھانا ہے, تو میں تو اس کو افورڈ ہی نہیں کر پاؤں گا, کیونکہ بینچ مارک میرے دماغ میں سیٹ ہو گیا ہوگا. تو نکاح پہ اتنے پیسے کس چیز کے لیے جاتے ہیں, مجھے آج تک سمجھ نہیں آتی بھائی, کس چیز کے نکاح کے اتنے پیسے لیے جاتے ہیں. گائیڈ تو آپ لوگ کرتے نہیں ہو کہ مسجد میں نکاح کرو. اگر کوئی غلطی سے پوچھنا آ جائے جی حق مہر کتنا دینا ہے, ٹھیک ہے, تو شرعی حق مہر آپ کتنا بتاتے ہو, 2000 3000 5000. موجل غیر موجل کیا ہے کسی کو نہیں پتا, کیا افضل ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ازواج محترمات کو کیا حق مہر دیا تھا, مہر فاطمی کیا ہے, کسی کو پتہ ہے؟ نہیں پتا. مولانا صاحب سے پوچھنے چلے جاؤ تو او بھائی 2000 دے دو, 3000 دے دو. کیوں بھائی ایسی حرکتیں کیوں ہوتی ہیں اسلام میں ہمارے؟ جسے کہتے ہیں جی تیل مہندی ہے, نہیں ہے. منگنی ہے, نہیں ہے. کیا اسلام میں ہمارے جو ہے جہیز کا کانسیپٹ کیا ہے؟ لڑکی والے جہیز دے رہے ہیں بھائی, ہے یہ کانسیپٹ. حضرت علی رضی اللہ عنہ, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی آپ نے شادی کس طرح ہوئی ہے وہ پڑھا, جا کے پڑھو. حضرت علی رضی اللہ عنہ, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی شادی کیسے ہوئی ہے, جہیز کس نے دیا؟ کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی طرف سے جہیز دیا گیا؟ نہیں, حضرت علی رضی اللہ عنہ کی طرف سے جہیز دیا گیا. تو لڑکے والوں پہ فرض ہے بھائی جہیز دینا. جو لڑکی والے جو عجیب و غریب انڈین ٹریڈیشنز کو امپلیمنٹ کر کے 20-30 لاکھ کا جہیز بنا لیتے ہیں, لڑکی والے منہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں, شرم نہیں آتی بھائی مانگتے ہوئے جہیز. اللہ کے نبی نے کہا بھائی جہیز لعنت ہے. اور اس پہ بھی بڑی ڈسکشن ہوتی ہے بھائی کہاں لکھا ہے, یہ ہے وہ ہے, بلا بلا بلا. تو بھائی کہاں لکھا ہے؟ سمپل, حضرت علی رضی اللہ عنہ, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا جا کے ذرا ان کی شادی کی ڈیٹیلز پڑھو, ان کی شادی کس طرح ہوئی تھی اس کی ڈیٹیلز پڑھو, تو تمہیں سمجھ خود ہی آ جائے گی کہ جہیز حضرت علی رضی اللہ عنہ نے دیا تھا. ان پیسوں سے, وہ پیسے انہوں نے آ کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیے گئے, اور وہاں سے انہوں نے گھر کی جو بیسک ضروریات ہیں, جس میں بستر کہہ لیجیے, گدا کہہ لیجیے, برتن کہہ لیجیے, چادر کہہ لیجیے, اس طرح کی چیزیں شامل تھی. گاڑیاں, موٹر بائکس وغیرہ, ٹی ویز, LCDs وغیرہ شامل نہیں تھی جو آج کے زمانے میں ہوتی ہیں, فریج وغیرہ شامل نہیں تھے بھائی. لیکن ایکچوئل میں کیا تھا, جہیز لڑکے کے اوپر ہے بھائی, لڑکے پہ فرض ہے جہیز دینا, لڑکی والوں پہ نہیں ہے. اس کانسیپٹ کو ہم لوگ آج تک سمجھے نہیں. کیوں مولانا حضرت اس کانسیپٹ کو کیوں نہیں لے کے آتے کہ جہیز لڑکوں پہ فرض ہے, لڑکیوں پہ نہیں ہے, لڑکی والوں پہ ہے ہی نہیں. طارق جمیل صاحب کی بات کر لیں, بڑے بڑے مولانا کی بات کر لیں, کیوں کسی کی مجھے ایسی ویڈیو نہیں ملتی یہ بات کہتے ہوئے کہ وہ کہے کہ مرد پہ جہیز فرض ہے, لڑکی والوں پہ جہیز فرض ہے, لڑکی والوں پہ جہیز فرض نہیں ہے. مسجدوں میں نکاح کرو, نکاح کو سادہ کرو, شادیوں کو آسان کرو, سمپل کرو, سادگی اپناؤ, گانے شانے نہیں کرنے, یہ ڈانس ٹھمکے وغیرہ نہیں کرنے. کوئی مولوی یہ کیوں نہیں کہتا؟ کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے جب آپ یہ بات کہو گے تو آپ کے چاہنے والے, آپ کے فالوورز, آپ کے سبسکرائبرز جو کہ اس چیز کو ماننا ہی نہیں چاہتے, جو اس طرح کی آڈینس ہے ہی نہیں, وہ آپ کو انسبسکرائب کر دیں گے, آپ کی ریٹنگز خراب ہو جائیں گی, آپ کے سبسکرائبرز خراب ہو جائیں گے, آپ کے فالوورز خراب ہو جائیں گے. سمجھ رہے ہیں نا آپ نے؟ تو بیسکلی کیا ہے, ہم لوگوں کی مرضی کے مطابق باتیں کر رہے ہیں, ہم دین کے مطابق باتیں نہیں کر رہے, ہم اللہ کے نبی کے مطابق باتیں نہیں کر رہے ہیں, ہم لوگوں کی مرضی, لوگ کیا سننا چاہتے ہیں ہم وہ باتیں کر رہے ہیں. And similarly, this is the case for the Master Taizam Jalal Sons.
یار 200 کروڑ روپیہ کیا، میں ایک عام انسان ہوں، مجھے پتا ہے کہ ایک شادی غلط ہو رہی ہے، مطلب کیا 200 کروڑ روپیہ لگا دیا، اللہ معافی جا کے لوگوں کی مدد کر دو. کورونا کے ایسے لوگوں کی کتنی نوکریاں گئی ہیں. ابے یار ایک پل کے لیے تم سوچو کہ 200 کروڑ روپیہ تم لوگوں کو دے دیتے، لوگوں نے تمہیں انگنت دعائیں دینی تھی، اور ان دعاؤں سے تم دونوں کے بزنسز، تم لوگوں کے بچے، تم لوگوں کی جنریشنز کو کتنا بینیفٹ ہونا تھا تم لوگ سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن ایسا نہیں ہوا. انہوں نے تو نہیں کیا، لیکن جو مولانا صاحب ہیں انہوں نے بھی گائیڈ نہیں کیا. انفیکٹ وہ اس چیز کا حصہ بنے. دیکھیے اگر کسی جگہ برائی ہو رہی ہو اور آپ اس برائی کو نہ روکیں اور آپ اس جگہ کے برائی کا حصہ بنیں تو آپ بھی برائی میں ہی شامل ہیں، یہ سمجھنا ہے. اور میں عالموں سے، عالم فاضل لوگ جو ہیں مولانا حضرات ہیں، ان سے تو کبھی بھی ایکسپیکٹ نہیں کرتا. یار میں نے شادی جب کی تھی میری داڑھی نہیں تھی یار، میں مونچھیں رکھا کرتا تھا، ٹھیک ہے، اسٹائل مارا کرتا تھا، بڑی صاف سی بات ہے. لیکن میرے دل میں نا اللہ اور اللہ کے نبی کو پتا تھا کہ یہ چیز صحیح ہے، یہ غلط ہے، میں نے یہی کرنا ہے. ابھی تو داڑھی ہے نا تو آپ لوگوں کو تبلیغ کر رہا ہوں، جو تھوڑا بہت مجھے پتا ہے میں آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں، صحیح غلط کا ڈفرینس بیسکلی آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. لیکن اس ٹائم پہ میری داڑھی نہیں تھی، لیکن اللہ جانتا ہے، اللہ کے نبی جانتے ہیں، میں نے اللہ اور اللہ کے نبی کی سنت کو زندہ کیا ہے. اور مجھے یقین جانیے اس کا کتنے فائدے مجھے مل رہے ہیں، کتنی خوشیاں مجھے مل رہی، میں آپ لوگوں کو بتا نہیں سکتا. ایک دفعہ کر کے تو دیکھیے ایسا. تو میں آپ لوگوں پہ چھوڑتا ہوں کہ کیا آپ لوگوں کو لگتا ہے ماسٹر ٹائلز والی اور جلال سنز والی جو شادی ہوئی ہے، کیا یہ پیسے کا ضیاع نہیں ہے؟ کیا یہ اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اگینسٹ نہیں ہے؟ ہمارے دین اسلام کے اگینسٹ نہیں ہے؟ کیا وقت کے جو علماء ہیں ان کا فرض نہیں ہے کہ وہ یہ بات بتائیں؟ کیا مسجدوں میں نکاح نہیں ہونا چاہیے؟ مسجدوں میں نکاح کرنے کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہاں پہ جا کے آپ فوٹو شوٹ وغیرہ کرواؤ، یہ تو نہیں. فوٹو شوٹ کروا کیوں رہے ہو بھائی؟ کس کو دکھانا ہے؟ فوٹو شوٹ کر کے تم نیٹ پہ ڈال رہے ہو کہ تمہاری شادی ہوئی، یہ ہوئی، وہی. تمہیں تمہاری بیوی کو لوگ دیکھ رہے ہیں، نامحرم نظریں دیکھ رہی ہیں، تمہیں بھی گناہ مل رہا ہے بھائی، کیونکہ تم ہی تو وہ چیز وہاں پہ ڈسپلے کر رہے ہو. اور آگے سے کہا جاتا ہے کہ بھائی آنکھوں کا پردہ ہونا چاہیے، حیا تو آنکھوں میں ہوتی ہے. غلط تم کرتے ہو، چیزیں تم خود اپنی ڈسپلے کرتے ہو، اپنی مائیں، بہنیں، بیٹیوں کو خود تم جسے کہتے ہیں نیٹ پہ جا کے تصویریں ڈال دیتے ہو، اور پھر ایکسپیکٹ کرتے ہو دوسرا جو دیکھنے والا ہے نا وہ اپنی آنکھوں کو ایسے کر لے. ایسا نہیں ہونے والا بھائی. یہ آپ خود سمجھیے اس چیز کو کہ آپ کیا کر رہے ہیں. تو دکھ ہوتا ہے کہ ہم لوگ کس طرف چل پڑے ہیں. ہمیں یہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ صحیح غلط کیا ہے. کیوں ہم نہیں سمجھتے بھائی کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے؟ اتنا مشکل تو نہیں ہے ہمارا دین. کیا یہ ہمارا دین ہے؟ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں. ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اگر ہم قرآن پاک کو پڑھیں، سمجھ کے پڑھیں، ترجمہ پڑھیں، تفسیر پڑھیں، بار بار پڑھیں، پہلی دفعہ پڑھنے سے کچھ سمجھ نہیں آتا. ہم گھر میں پڑھ رہے ہیں، یقین جانیے پہلی دفعہ پڑھنے سے سمجھ نہیں آ رہا، ہم بار بار پڑھ رہے ہیں، احادیث مبارکہ پڑھ رہے ہیں، چیزیں پڑھ رہے ہیں، تاکہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی دین کیا ہے، صحیح اور غلط ہمارے ماں باپ نے ہمیں بچپن میں سکھا دیا ہے. اب اس صحیح غلط کی سوچ کو لے کے ہم قرآن پاک، احادیث شریف، جو بھی ہمیں بکس ملتی ہیں ہم کو پڑھ کے اس کا تجزیہ کرتے ہیں، انالیسس کرتے ہیں، ڈسکشن کرتے ہیں، ڈیبیٹ کرتے ہیں. اس کے ہر بندے کا اپنا ویو پوائنٹ ہوتا ہے، ہم اس پر ڈسکشن کرتے ہیں اور ہم پھر کنسنسس کے ساتھ اس پوائنٹ پہ آتے ہیں کہ یار یہ چیز صحیح ہے، یہ چیز غلط ہے. آپ لوگ ایسا کیوں نہیں کرتے میرے بھائیوں بہنوں؟ دیکھو میرا ایک سمپل سا پوائنٹ ہے یار، آپ سب دیکھو، یہ ویڈیو کسی میری اسلامی اسکالر کے لیے نہیں ہے، نہ ہی میرا کسی اسلامی اسکالر کو جو ہے جی کہہ لیجیے ٹارگٹ کرنے کا میرا مقصد ہے. میرا صرف ایک سمپل سا کوشچن ہے کہ میری آپ سب دیکھیں، طارق جمیل صاحب سے میرا نہ کوئی لنک ہے، نہ میں ان کو جانتا ہوں، ٹھیک ہے. میں نے آپ سے کہا میں ان کی ویڈیو سنا کرتا تھا، لیکن کچھ چیزیں انہوں نے آن ایئر جا کے جب کہیں تو مجھے بری لگی، میرا دل دکھا کہ نہیں یار ایسی باتیں نہیں کہنی چاہیے، کیونکہ آپ کو بہت زیادہ سوسائٹی میں لوگ فالو کرتے ہیں، اور اگر آپ کے منہ سے ایسے الفاظ نکلیں گے تو پھر لوگوں کو ایک جیسے کہتے ہیں نا ایک لاجک مل جائے گی کہ یار اس بندے نے یہ بات کی ہے نا، تو اس کا مطلب ہے یہ بات ٹھیک ہے. جیسے ایک میں نے اکثر میں ایک بات سنتا ہوتا ہوں جی کافی دفعہ جی کہ بیویوں پہ فرض نہیں ہے جی کہ لڑکے کے ماں باپ کی خدمت کرنا. اور یہ اکثر جب میری یوتھ ہے وہ ریفرنس دیتی ہے. کسی طارق جمیل صاحب کا بیان سنا تھا کہ انہوں نے کہا جی کہ لڑکی پہ، بیوی پہ فرض نہیں ہے جی کہ ساس سسر کی خدمت کرنا. دکھ ہوتا ہے، بڑا دکھ ہوتا ہے. پھر ان سے ایک ڈیبیٹ ہوتی ہے کہ یار اللہ کے نبی نے کیا کیا ہے، اللہ کے نبی نے کیا حکم دیا ہے، اللہ کے نبی کا کیا ایکشن تھا، ان کا کیا طریقہ کار تھا. آپ نے ان کو دیکھنا ہے یا پھر آپ نے طارق جمیل صاحب کی یا کسی بھی اسلامی اسکالر کی یہ کہیں بھی بات کو دیکھنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اوقات جب ایک جگہ سے گزرا کرتے تھے تو ایک بوڑھی عورت جو ہے کافرہ تھی، وہ ان پہ کوڑا کرکٹ پھینک دیا کرتی تھی.
आप सब चुपचाप गुजर जाया करते थे। फरिश्ते आके कहा करते थे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या हो रहा है आपके साथ, आप हुक्म दें तो ख़त्म कर दूँ इनको। कहते थे नहीं, मैं रहमत बना के भेजा गया हूँ, मैं रहमत बना के नहीं भेजा गया। तो फिर एक ही दफ़ा जब वो आप जब वहाँ से गुजरे और वो खातून जो है काफिर है जी, उन्होंने जब वो नहीं नज़र आया, उन्होंने छत पे नहीं आई, गन नहीं फेंका, तो आप उनके घर नॉक करके गए, उनको देखा तो वो बीमार पड़ी है। आप ने उनके घर जाके उनके लिए खाना बनाया, उनके घर की सफाई की, सब कुछ किया, फिर उनको जाके खाना परोसा, सब कुछ किया। तो जिनको जानते नहीं आप वसल्लम, जो काफिर औरत है, आप वसल्लम बिना किसी रिश्ते के, बिना किसी क्या आप लोगों की लॉजिक के जाके वहाँ पे उनकी मदद कर रहे हैं, उनके लिए खाना बना रहे हैं, उनके घर में सफाई कर रहे हैं। तो हमें अगर ये कहा जाए जी कि एक लड़की जो ब्याह के घर आती है उसके ऊपर फ़र्ज़ नहीं है कि लड़के के माँ बाप की खिदमत करना, तो इस चीज़ को समझेंगे तो आपको समझ आएगी कि भाई क्या सही है क्या गलत है। तो खैर, कहने का मकसद ये है जी कि ऐसी बहुत सी बातें हुई हैं, मैंने सुनी है और मुझे बड़ा दुख होता है। मेरी कोशिश होती है मैं यूथ को गाइड क्यों नहीं, यार प्रैक्टिकल एग्जांपल्स देता हूँ कि यार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या तौर तरीके थे, और उसके बाद इस्लाम क्या कहता है, अल्लाह तबारक व तआला क्या कहते हैं। मेरी कोशिश होती है मैं ये चीज़ें बताऊँ, क्योंकि ये चीज़ें जब मैं बताऊँगा तो फिर आप किसी भी दीन और आलिम को फॉलो नहीं करोगे, अल्लाह के नबी के दीन को फॉलो करोगे, अल्लाह नबी के बताए हुए तौर तरीक़ों को फॉलो करोगे, ठीक है। खैर इस तरह की काफ़ी बातें हैं, मैं इस वजह से फिर उनको सुनना बंद हो गया। लेकिन मैं हमेशा ये कहता हूँ कि यार सही और गलत को फॉलो करो। अभी ज़रा अजान हो रही है तो मैं कुछ देर के लिए वीडियो पॉज कर रहा हूँ, फिर मैं आपसे आके दोबारा इस पर डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं। तो मैं नमाज़ अदा कर लूँ, फिर मैं आपसे बात करता हूँ। लें जी, वापस आ गए जी, क्योंकि नमाज का जो वक्फ़ा आ गया था, तो नमाज़ पढ़ना बहुत ज़रूरी है, और जिस टाइम अजान हो अगर आप उसी वक्त नमाज अदा कर लो तो आपको उसका बहुत सवाब मिलता है। तो मेरी सब माओ बहनों से ये रिक्वेस्ट है कि खुदारा किसी भी आलिम को सुनिए तो ये सोचिए कि वो क्या बात कर रहा है, क्या वो बात अल्लाह के नबी ने भी वैसे कही है कि नहीं। जैसे सास ससुर की खिदमत करना फ़र्ज़ नहीं है, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो उनकी खिदमत की, उनकी जाके मदद की जो उन पर कूड़ा करके फेंका करती थी। हमें तो इतना ज़र्फ ही नहीं है। तो सास ससुर तो वो हैं जो आपको ब्याह के अपने घर लेके जा रहे हैं, शादी करके लड़की को अपने घर लेके आ रहे हैं। और कुरान पाक खुद कहता है कि लड़की के दो घर होते हैं, एक वो जहाँ पैदा होती है वो उसके माँ बाप होते हैं, और दूसरा वो जिनके घर शादी होकर जाती है वो भी उसके माँ बाप होते हैं। तो ऐसी बेशुमार बातें जिन पर डिस्कशन वगैरह होती रहेगी, चलती रहेगी। लेकिन खैर अभी कहने का मकसद ये है जी, क्या जलाल से जो शादी हुई वो इस्लामी शादी थी? क्या हमारे आलमों का जो इतने बड़े आलिम हैं मौलाना साहब, उनका फ़र्ज़ नहीं कि जाके सही और गलत का डिफरेंस बताएं लोगों को छोड़ें, उन लोगों को तो बताएं जिनके पास जा रहे हैं। और अगर वो नहीं मानते तो मत होइए ऐसी शादी में शामिल। आप बुराई का साथ दे रहे हो, अगर आप बुराई को रोक नहीं रहे और आप बुराई के ख़िलाफ़ स्टैंड नहीं करते, तो आप खुद बुराई का हिस्सा बन रहे हो। पैसे तो कमा लोगे, रोज़े रसूल पे जब जाके हाज़िरी दोगे ना, जब आपको अल्लाह तबारक व तआला हर एक को नसीब करे रोज़े रसूल की हाज़िरी, तो वहाँ पे जाके क्या जस्टिफाई करेंगे, या रोज़े क़यामत अल्लाह तबारक व तआला को क्या बताएंगे? ये समझ रहे हैं आपने सही गलत की बात। एक दोस्त है, उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की कि भाई प्लीज़ एक वीडियो डिटेल बनाएंगे कि इस्लामी शादी बेसिकली क्या है, आपने किस तरह इस्लामी शादी की, हमें किस तरह करनी चाहिए, इस्लामी शादी क्या होती है, क्योंकि कोई मौलाना साहब नहीं बताते। इंशाल्लाह मैं आप लोगों को ज़रूर एक डिटेल्ड वीडियो बना कर दूँगा, इस्लामी शादी क्या है, उसकी बरकतें कितनी है, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो कहने का मकसद सिर्फ इतना ही है जी, मुझे कोई इशू नहीं है जी जलाल से, मतलब ना मैं जानता हूँ उनको, ना मैंने कभी उनसे कोई चीज़ें वगैरह ली है, लेकिन सिर्फ इतना है कि 200 करोड़ रुपये की शादी अगर सादगी से होती, मस्जिद में निकाह होता, तो वही 200 करोड़ अगर लोगों की बेहतरी के लिए, लोगों की मदद के लिए इस्तेमाल किया था तो उनको कितनी दुआएं मिलती। और वक्त के जो आलिम है, वक्त के मौलाना हज़रत, उनका फ़र्ज़ बनता है, जिनके ज़िम्मे है दीन फैलाना। खैर उनके ज़िम्मे तो नहीं, हम लोग सब के ज़िम्मे है, मेरे आपके हर एक के ज़िम्मे है दीन को फैलाना, ठीक है। ज़रूरी नहीं है जिसकी क्लीन शेव है वो दीन नहीं फैलाता, या जिसकी दाढ़ी वही दीन फैलाएगा, हर इंसान दीन फैला सकता है। तो हम सब पे फ़र्ज़ है कि हम अपने दीन को समझें। अल्लाह तबारक व तआला के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तौर तरीक़ों पर चलना दीन है भाई। तबलीग क्या कर रहे हो, सही गलत समझाना डिफरेंस दीन है। सही गलत का फ़र्क हर एक को पता है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करा के सही रास्ते पर चलाना दीन है। मेरी कोशिश होती है कि मैं आप लोगों को सिरातुल मुस्तकीम पर चलने वाले तौर तरीके बताऊँ, चलना आपने खुद है। मेरी कोशिश है मैं अपना फ़र्ज़ पूरा करूँ। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा कि क्या जो मैंने बात कही है इस पूरी वीडियो में वो बात सही है। क्या मस्जिद में निकाह नहीं होना चाहिए? क्या सादगी से शादी नहीं होनी चाहिए? क्या गैर शरीर जिसमें गाने वगैरह ये होने चाहिए शादियों में? नहीं होने चाहिए। क्या तेल मेहंदियाँ होनी चाहिए? नहीं होनी चाहिए। क्या लड़की वालों को ये क्या जहेज़ की अजीबो गरीब चीज़ें होनी चाहिए? नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो लड़के वालों पर फ़र्ज़ है। क्या हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह शादियाँ कर रहे हैं? अल्लाह तबारक व तआला के नबी ने जिस तरह निकाह करने का तरीका बताया, जिस तरह शादी करने का तरीका बताया, क्या हम वो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे? आप लोगों को फीडबैक ज़रूर चाहूँगा। वीडियो लंबी होगी, लेकिन पेन है, दर्द है, दुख है, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है।
اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. خادم حسین عزیز صاحب کو دعا میں یاد رکھیے گا. عاشق رسول سے, سچے عاشق رسول سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم لوگ کے صحیح دین کی, اللہ اور اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے طور طریقوں کو صحیح طریقے سے لوگوں کو بتاتا ہوں میں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.